नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमारा आज का मौजू किताब मुक़द्दस का तारुफ़ है। साकी कौसर की पहली जिल्द के अंदर यहूदी लिटरेचर का तारुफ़ करवाया गया है और उनकी फ़िक़ही मसाइल को भी उसमें ज़िक्र किया है, क्योंकि जब हम यहूदी तारीख़ पढ़ते हैं तो उनके मसाइल का जानना पड़ता है कि किस जगह पे वो किस वजह से क्या हरकत कर रहे हैं। तो वो पहली जिल्द के अंदर आ चुका है। दूसरी जिल्द के अंदर हम ईसाई जो किताबें हैं उसका तारुफ़ करवा रहे हैं और उसमें दो हिस्से हैं। जो ईसाई किताब है, ईसाइयों की किताब है। सबसे पहले तो ईसाइयों के दो बड़े फ़िरके हैं जो इस वक्त मौजूद हैं, वो कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट हैं। फिर उनमें बहुत सारे इख्तिलाफ हैं। प्रोटेस्टेंट की खुद बहुत सारे फ़िरके बन गए हैं, कैथोलिक के खुद अपने कई इख्तिलाफात हैं, लेकिन मजमूई तौर पे दो हैं, कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट। उन दोनों के पास जो किताब है उसमें इख्तिलाफ है। दोनों में एक जो है कुछ किताबों को मानते हैं, दूसरे उन किताबों को नहीं मानते। तो कुछ इख्तिलाफी किताबें यानी दोनों के अंदर मौजूद हैं। मजमूई तौर पे जो ईसाई हैं उनकी किताब के दो हिस्से होते हैं। कितने हिस्से होते हैं? दो हिस्से होते हैं। एक होता है कदीम, एक होता है जदीद। इसको ये जो किताब है इसको किताब मुक़द्दस भी कहते हैं, इसको बाइबल भी कहते हैं। और जो है इसके दो हिस्से हैं। कितने हिस्से हैं? दो हिस्से हैं। एक है अहदनामा कदीम, ठीक है। ये शुरू वाला जो अहदनामा ये हिस्सा है इसको अहदनामा कदीम कहते हैं। और उसके बाद ये जो दूसरा हिस्सा है इसको अहदनामा जदीद कहते हैं या नया अहदनामा कहते हैं, ठीक है। ये मेरे पास जो तर्जुमा है ये प्रोटेस्टेंट वाला है। इसके अलावा कैथोलिक की किताब में कुछ उनका इजाफा है। इनका जो अहदनामा कदीम है वो बुनियादी तौर पे वही है जो कि यहूदियों की किताब है। यहूदियों के यहाँ जिसे तनाख कहते हैं। क्या कहते हैं? तनाख। इसका तारुफ हम करवा चुके हैं। तनाख के यहूदी तीन हिस्से करते हैं। पहला हिस्सा तौरात है। ये इसकी जो पहली 5 किताबें हैं यहाँ तक, तो वो गिनती तक पहली 5 किताबें ये तौरात कहलाती हैं, इस्तिस्ना तक। यीशु से पहले 5 किताबें तौरात कहलाती हैं। फिर उसके बाद जो है वो नबाईम है, उसके बाद कैतोईम है, यानी जो नबियों की किताबें और जो कातिबीन की किताबें। तो ये 3 हिस्से तनाख के 3 हिस्से हैं। इनका तारुफ वहाँ पे हो चुका है। दूसरा हिस्सा जो अहदनामा जदीद है उसके अंदर इंजील की 4 रिवायतें हैं और उसके बाद कुछ खतूत वगैरह हैं। तो मुख्तसरन यहाँ पे कुछ स्लाइडें भी हैं। तो जो मुत्तफ़िका किताबें हैं उसको तो मुसल्लमा कह लें आप, और जो इख्तिलाफी किताबें हैं जो इसमें मौजूद नहीं हैं, यानी क्योंकि ये प्रोटेस्टेंट वाला कैथोलिक वाले में होती हैं, उसको अपक्रीफा कहते हैं कि जिन पे इख्तिलाफ हुआ है। वैसे तो मजमूई तौर पे इनकी जो किताबों के नुस्खे हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। इतने ज़्यादा हैं कि इनको बाकायदा इसके लिए मजलिसें बुला के फ़ैसला करना पड़ा कि सैकड़ों की तादाद में है कि ये वाली किताबें जो है मानेंगे, ये वाली किताब नहीं मानेंगे। लेकिन जो इस वक्त मौजूद किताबें हैं इसमें जो प्रोटेस्टेंट की किताबें हैं 39 किताबें हैं, और गैर मुसल्लमा किताबों के नाम ये हैं बारूख, दानियाल का एक जुज़ है, तूबिया है, यहूदियत है, दानिश है, कलीसाई पिंदो नसाए है, और किताबुल मकाबीन अव्वल और किताबुल मकाबीन सानी। ये कैथोलिक की किताब में होते हैं, प्रोटेस्टेंट की किताब में ये किताबें नहीं हैं। इसी तरह अहदनामा जदीद के अंदर कुल 27 किताबें हैं। इनमें से 7 किताबें जो हैं 27 किताबें हमारे पास यहाँ पे लगी हुई। उसके अलावा 7 किताबें वो हैं जो कि गैर मुसल्लमा किताबें। ये तो मुख्तसर सा तारुफ है। यहूदियत और ईसाइयत पे बहुत सारे हजरात ने काम किया है। ख़ास तौर पे ज़माना करीब के अंदर मौलाना रहमतुल्लाह किरानवी साहब ने अंग्रेज़ के दौर के अंदर ईसाइयत पे बड़ा मजबूत काम किया, और जो उनका पादरी था, फंडर नाम था उसका, तो उसके साथ मुनाजरा करके उसको शिकस्त दी। और 5 बुनियादी उसूल थे जिनके ऊपर मुनाजरा होना था। तो उनकी जो किताब है इजहार हक, उसमें इस्लामी उसूल के मुताबिक चेक किया है इनकी किताबों को। तो उसके इस्लामी उसूल के मुताबिक
تو کوئی بھی یعنی کتاب ان کی ثابت ہی نہیں. اسلامی اصول کو چھوڑیں، صرف جو تحقیق کا اصول جو مسلمہ ہے دنیا کا، اس کے مطابق بھی ان کی کوئی کتاب ثابت شدہ نہیں ہے. لیکن یہ کہ بہرحال اس میں کہانیاں موجود ہیں، قصے موجود ہیں جو کہ اصل تورات کے اندر تھے، اصل انجیل کے اندر تھے، اور ہم یہاں پہ اس کو مثبت انداز میں ذکر کر رہے ہیں. ہم نے کوئی تنقید نہیں کی، نہ جب کتاب مقدس کا، جب ان کی یہودی کتابوں کا تذکرہ کیا ہے وہاں پہ بھی کوئی تنقید نہیں کی، اور یہاں پہ عیسائی کتابوں پہ بھی تنقید کرنا ہمارا مقصد نہیں ہے. تنقید بہت سارے لوگوں نے کی ہے. ہمارا مقصد صرف اور صرف کتاب مقدس کو قرآن کریم کی نظر سے دیکھنا ہے. ابھی تک بڑے افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے حضرات قرآن کریم کو جو ہے، بہت سارے حضرات قرآن کریم کو کتاب مقدس جو محرف ہے، تحریف شدہ ہے، اس کی نظر سے دیکھتے رہے اور اس کی وجہ سے قرآن پاک کی بعض موضوعات میں تعبیر کرنے کی کوشش کی. لیکن در حقیقت جو دیکھنے کی چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہم قرآن کے نقطہ نظر سے کتاب مقدس کا جائزہ لیں. اور اس سلسلے میں خاص طور پہ عیسائیوں کے ساتھ، بیچاروں کے ساتھ بہت ناانصافی ہوئی ہے. یہودی جو ہے، یہ کتاب مقدس کا جو پہلا حصہ ہے، تناخ جسے کہتے ہیں، اور یہ بنیادی طور پہ اس کی جو تدوین کی گئی ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بہت بعد میں کی گئی. جو ابھی موجودہ ہمارے پاس تناخ موجود ہے، جو عہد نامہ قدیم جسے کہتے ہیں، تو یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دور ہے 1500 قبل مسیح کا، اور یہ بنائی گئی ہے 520 قبل مسیح میں. اور اس میں بھی اس ساری کتاب کا جو حاصل اور خلاصہ ہے وہ صرف اور صرف ہیکل کی جگہ کو بدلنے کا ہے، کہ ہیکل کو جو ہے وہ چھپانے کی انہوں نے کوشش کی ہے، خانہ کعبہ کو چھپانے کی کوشش کی ہے. اور اس کتاب کے اندر اب جب ہم اس کتاب کا جائزہ لیں گے، اس کتاب کی کہانیوں کا قرآن کی نقطہ نظر سے جائزہ لیں گے، تو جو ہے اس میں بہت سارے باتیں ہمیں کھل کے سامنے آئیں گی. اور امید ہے کہ انشاءاللہ حق کو ماننے والے، حق کو تسلیم کرنے والے عیسائیوں کے لیے یہ بڑے پیمانے پہ یہ دعوت کا کام ہوگا. اور جو دوسری یہودی ہیں وہ تو خیر بغض رکھتے ہیں، اور ان کے اندر بھی کچھ نہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو حق پرست ہوتے ہیں. ہر زمانے میں ایسے لوگ ہر جگہ موجود ہوتے ہیں جو حق پرست ہوتے ہیں. تو ان سے بھی امید ہے کہ انشاءاللہ ان کو بھی بات سمجھ میں آئے گی. اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عیسائیوں کے لیے تو یہ اتنی جو ہے وہ خاص قسم کی دعوت ہے کہ عیسائی اپنے ہاتھ میں قرآن جو ہے کتاب لیے پھر رہے ہیں، اور اس میں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دونوں کی نشانیاں ایک ساتھ موجود ہیں. جہاں پہ حضرت عیسیٰ کی پیشن گوئی ہے وہاں پہ ساتھ حضور کی پیشن گوئی ہے، لیکن اس کے باوجود ان کو جو ہے وہ نظر نہیں آنے دے رہے. یہودیوں نے ایسی اس میں سیٹنگ کی ہے کہ بیچارے عیسائیوں کو نظر نہیں آیا. اور انجیل جس کا معنی ہی خوشخبری ہے، انجیل اصل انجیل عبرانی زبان میں تھی، میتھیو کی انجیل، تو لیکن اس انجیل کو انہوں نے ایک یہودی عیسائی بنا، اور عیسائی بن کے اس نے عیسائیت کا حلیہ بگاڑ دیا. جو اصل جو 12 حواری تھے ان ساروں کو بیچاروں کو تتر بتر کر دیا، اور اس نے ایک نیا مذہب بنا کے حضرت عیسیٰ کے نام لگا دیا. کیونکہ یہودیوں کا اصل تصور یہ ہے کہ دنیا میں ہم صرف خدا کی عبادت ہم نے کرنی، ہمارے علاوہ کوئی دنیا میں خدا کی عبادت نہیں کرے گا تو خدا خود بخود ہماری بات مانے گا، پھر ہماری اس پہ آئے گا. اگر لوگ اور عبادت کر رہے ہیں اس لیے اللہ ہماری بات پوچھ نہیں رہا. تو دنیا میں جتنے لوگ عبادت کر رہے ہیں ان ساروں کو جو اللہ کو مان رہے ہیں ان کو ختم کر دو، تو لہٰذا اللہ خود بخود پھر ہمارے ساتھ بات کرنے پہ مجبور ہو جائے گا. اللہ رحم کرے. یہودیوں کے اس طرح کے عقائد ہیں. یہودیوں کی شرارتوں کے اوپر کل کو انشاءاللہ بات ہوگی. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی، اللہ تعالیٰ ہمیں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو اپنانے کی، اس کے مطابق زندگی ڈھالنے کی توفیق دے.